करवाता है, ठीक है। अब अहमियत इस पूरी डेवलपमेंट की ये है कि इधर ये खबर आई है कि पाकिस्तान के वजीर आजम ने ऑर्डर कर दिया बॉर्डर खोल दें, तो हमारे बहुत ही प्यारे हमसाये की जानिब से खबर रिलीज होती है हिंदुस्तान टाइम्स में यस, ठीक है, कि उनके जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल वो वाशिंगटन जा रहा है। चलिए, मतलब जाना हर कुछ 4 नहीं महीने होता। बाद जाते हैं नुसरत साहब, मुझे तो अरे अच्छा लगता है, बीबी, हर वक्त ही जा रहे हो। गॉड से ये आप जरा वो फाइन प्रिंट, मैं यही कहता हूँ अखबारात का फाइन प्रिंट होता है। अच्छा, क्या फाइन प्रिंट में क्या? अब इसमें उसने जुमेरात और जुमे को उसने मुलाकातें करनी है। ठीक, एक मुलाकात करनी है उस अपने हम मनसब से यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर से, दूसरी मेटिस से। ठीक, सेक्रेटरी डिफेंस हो गई बात। इससे पहले अभी 8-10 दिन पहले भारत का सेक्रेटरी खारजा वहां था। हाँ जी, बिल्कुल, बड़ी 2-3 दिन का आगे कनेक्टिविटी। बिल्कुल, बिल्कुल। अब आप देखिए कि आज इस खबर को इंडिया कैसे सेल कर रहा है। इस खबर का आप इंट्रो पढ़े कि अजीत डोवल जो है वो जाएगा 4 रोजा दौरे के लिए अमेरिका। क्या डिस्कस करने? टू डिस्कस द स्टेबिलिटी ऑफ द अफगानिस्तान पाकिस्तान खास तौर रीजन। पे पाक अफगान सरहद पे इस्तेहकाम, उसको मुस्तहकम बनाने के, यानी आप मामे हैं हम। क्या बात हुई? ब- ये तो पहले का तय हुआ होगा, ये मैं तो बता रहा हूं डेफिनेटली इनका एजेंडा नहीं है। अब सेल ये नो किया नो नो जाए। क्या है? द स्टोरी डजंट एंड अच्छा, देयर। एक और बड़ी बारीकी वो क्या है? बारीकी ये है कि ये बाकायदा, और ऐसा जो आप लीक देते हैं और वो गलत साबित हो तो आपको बहुत बड़ी शर्मिंदगी होती है। Certainly। तो इसमें ये कहा गया है कि एक चीज कही जाती है ड्रॉप इन। ठीक, एक होता है कि जी मतलब कि नवाज शरीफ साहब मुलाकात कर रहे हैं ट्रंप से, वो तो समझ में आती है, लेकिन सरताज अजीज साहब या हमारे जंजुआ साहब जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, वो अमरीकी हम मनसब के साथ बैठे हुए हैं और ट्रंप आ जाए और ट्रंप आए कहे मैं जरा ओ गुजर जन साहब, मैं Right, ये right। वाकया एक मरतबा जनरल कियानी साहब के साथ हुआ था, राइट, ओबामा ने ठीक किया है, था। ठीक ठीक ठीक, ड्रॉप। उसके बाद आपको अगर याद होगा तो हमारे जो फॉर्मर आर्मी चीफ थे जनरल रहील साहब, वो वो गए थे। काफी 10-15 दिन तक अमेरिका गए थे। बिल्कुल गए थे। और उस वक्त उनके जाने का आइडिया ही ये था कि वो भी जब वहां के एनएसए से मुलाकात कर Drop in रहे हो जाए। होंगे तो ओबामा जो है वो ड्रॉप इन करेगा। बल्कि एक्सटेंड किया था उन्होंने अपना दौरा इसी वजह से, इसी वजह से बिल्कुल कि उन्हें आस उम्मीद दिलाई गई, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग कैरी के ठेकेदार बने हुए थे। जी गाली कोई नहीं पर ऐसा हुआ नहीं। हमारे ऐसे पाकिस्तानी हैं जो ये इस टाइप के मिडल मैनी, वो हुसैन अकानी का तो वो तो हाँ, ढोल, मगर और भी हैं, यानी अरे कि काफी नहीं, यहाँ ऐसे बहुत इस्लामाबाद में 3-4 मिल जाते हैं। वो जो पता expert लगता है होते कि हैं कल ही अभी वो यानी बात करके खैर Pentagon से आए यानी कि। वो उनका इतने दिन रहने के बावजूद काम ना हो पाया। ठीक, मैं बहुत कामयाब दौरा था फिर भी। ये लेकिन इस खबर में ये कहा गया है कि ये पॉसिबिलिटी है नहीं, फिर तो होगा। कि वो जब व्हाइट हाउस में बैठा होगा तो ड्रॉप इन हो जाएगा। अच्छा, ठीक, स्पेशल। अब अगर ये ड्रॉप इन हो जाता है तो इन अ वे ये उसको सेल करेंगे कि जी हमें अफगानिस्तान की थानेदारी में कुछ हिस्सा खाली आपकी बरतानिया मदद ही हम नहीं, करेंगे। हम भी होते हैं। ठीक, अब इसमें और ज्यादा बहुत खौफनाक और बड़ी बारीक खबर है जिसके ऊपर गौर करना इंतहाई जरूरी है। आपको पता ही है कि ट्रंप के क्या ख्यालात हैं ईरान के बारे में। बिल्कुल, वो तो खत्म करना चाहिए। चलो चले जी, वो उसने ब्रेक तो मैं ख्यालात क्या इस अजीत डोवल जो इंडिया के एनएसए हैं, उनके अमेरिका के दौरे के बारे में जो नुसरत साहब हमें बता रहे थे, उस पर अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे आफ्टर द ब्रेक। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के अच्छा बीबी, हिंदुस्तान टाइम्स की ये स्टोरी डोवल साहब का विजिट और जो ईरान। आज मैं बता रहा हूं ना, जो आज इस ऐलान के बाद, इस फैसले के बाद मंजर आम पर लाई गई है, उसको बहुत गौर तलब है। उसमें खाली ये ड्रॉप इन वाली बात इंपॉर्टेंट नहीं है, साथ ही ये है कि जराए, क्योंकि वहां भी जराए होते हैं, जराए तो होते ही है ना, फिर हर जगह साढ़े नहीं मिलता कम बहुत कोई। अच्छा, वो ये कि उन्होंने बताया कि अपनी मुलाकातों के दौरान डोवल जो है वो अमरीकी हुक्काम से ये इस्तदा करेगा
کہ وہ افغانستان میں امریکی افواج کی تعداد بڑھائیں. اچھا چلے وہ تو چلے جی اچھا بڑھائیں. ہونے ہی والا تھا وہ ویسے بھی, مطلب اب بھارت اپنی اگر ہم بھی کریڈٹ لے لیں تو یہ ہے نا بات. لیکن اس کے بعد امپورٹنٹ بات ہے, کیوں بڑھائیں؟ اس لیے کہ افغانستان بقول ان کے, ٹھیک ہے, افغانستان چین, روس, پاکستان کے ساتھ مل کر, یعنی کہ کہ چین, روس اور پاکستان, اور چوتھے ملک کا نام لیا ہے ایران. اچھا, کہ یہ چاروں ملک مل کر ایران, پاکستان, چین اور بھارت یہ جان بوجھ کر افغانستان میں IS کا ہوا کھڑا کر رہے ہیں اور دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ طالبان ہی ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں. واو, نمبر 1. نیوز پن. دوسرا, انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان پہ تو الزام لگانا انڈیا کی طرف سے سمجھ میں آتا ہے, ٹھیک ہے, that's politics. لیکن انہوں نے کہا ہے کہ اسلامک اسٹیٹ آف ولایت خراسان, اچھا, اس کو پاکستان تو سپانسر کر رہا ہے, ساتھ میں کون کر رہا ہے؟ ایران. سر بھارت ایران کے تو تعلقات نہیں, میں ویسے کہہ رہی ہوں, مطلب یہ کیا, میں نے تو نہیں, یہ ہندوستان ٹائمز کی خبر ہے, یہ پاکستان کی نہیں ہے. کہ امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات, یہ بن نصرت جاوید کی نہیں خبر ویسے میں تو آپ سے پوچھ رہی ہوں, میں تو جو ہندوستان ٹائمز میں ذرائع کے ذریعے آج چھپوایا گیا, میں تو بھائی وہ حرف بحرف پڑھ رہا ہوں. اور نہیں مطلب ٹرمپ اور انڈیا ایک ہی پیج پہ ایران کے حوالے سے سودا یہ بیچا جا رہا ہے نا, ہاں, کہ بھائی جان ایران دیکھیں وہ گڑبڑ کر رہا ہے. اب آپ اس تناظر میں دیکھیے, آپ افغان گورنمنٹ ہیں تو آپ کے ذہن میں یہ بات بن رہی تھی کہ ٹھیک ہے جی, پاکستان اگر چمن اور وہ اپنا طورخم بند کرے گا تو چاہ بہار تو ہے. ہاں, یس, بالکل. Now what are you doing? افغانستان جو ہے وہ آپ پہ پھر کیوں انحصار کرے؟ بالکل, کیونکہ وہ تو چاہ بہار کو, میں اگر افغان گورنمنٹ میں ہوں گا, میں وہاں پہ فیصلہ سازی کر رہا ہوں گا, تو میں اس سے بہت پریشانی ہونی چاہیے کہ ایک طرف تو آپ جا کے ٹرمپ کو یہ چورن بیچنا چاہ رہے ہو کہ جی ایران ہے ولایت خراسان کے پیچھے, دوسری طرف چاہ بہار میں, دوسری طرف کہہ رہے ہو کہ جی آپ یعنی فکر ناٹ ہم ہیں اور آپ کو وایا چاہ بہار. یہ تو کیسے ہو سکتا ہے؟ ڈبل گیم نصرت صاحب, ڈبل تو ہے نا, ڈبل ہے نا یہ تو, دو. That's what diplomacy is about. ہاں, بٹ آئی تھنک آپ کو اپنی ڈبل گیم اچھے طریقے سے کرنی ہوگی, پتہ نہ لگے آپ کیا کر رہے ہیں نا, مطلب they should not call you out on it. مصیبت یہ ہے نا کہ ہم بھی اچھے طریقے سے نہیں نا, جیسے میں نے کہا کہ کتنا عمدہ دن تھا, کسی کو خیال ہی نہیں آیا ہوگا. ایسے خیال ہمیں نہیں آتے جی. آج 20 مارچ ہے اور 21 مارچ کے ساتھ ان کی تقریبات شروع ہو رہی ہیں, تھوڑے سے obvious ہیں صاحب, ہم لیٹس کنیکٹ کر کے تو اس کو کر لیں. نہیں ہاں, ویسے مطلب واقعی اب ایکسکیوز می, یہ چیز ذہن میں رکھتے ہوئے اب آپ کو یہ بات سمجھ آئیں, ساتھ ہی ماسکو کے ساتھ اب طالبان وہ تیار ہیں مذاکرات, بلکہ ہونے والے ہیں, وہ کچھ کانفرنس بھی شاید ہونے والی ہے نا, اسی لیے اب میں اسی لیے کہتا ہوں کہ اگر ہم فضول باتوں سے تھوڑی سی فرصت حاصل ہو, شرجیل میمن ہمیں کو وقت دیں, اور نصرت صاحب ہماری حکومت اس بارے میں سنجیدگی سے نہیں سوچتی, تو یہ آپ کا کیوں آپ اینکر سے یہ توقع رکھ رہے ہیں کہ ہم کریں گے, جب وزیر اعظم کو کی ٹیم سپن نہ کر سکی یا فورن آفس سپن نہ کر سکی, اور آپ کو خیال آیا یہ انہیں نہیں آیا, تو دین وائی ڈو یو ایکسپیکٹ اٹ؟ کہ ہمارا افغانستان پہ ہم کریٹو تھنکنگ تو ہے نہیں, آؤٹ آف دا باکس. ہمارا کام جو ہے وہ تجزیہ کرنا. ہاں ویسے میں کہہ آپ نے اگر ایک اچھا سودا دیا ہے اور اس کو پراپرلی پیکج کر کے مارکیٹ نہیں کیا, تو میں ایک اخبار نویس کے طور پر میں کہوں گا سر آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کیا کر رہے ہیں؟ دودھ دیا ہے اور میگنیاں ڈال کے دے رہے ہیں, اس کو اچھے طرح یہ نہیں پیکج کر کے دو, اور اس کے لیے مثال کے طور پر کہ یار وہ کہہ رہا ہے نوروز مبارک, تو تم بھی یار ایسا کر لیتے. لیکن اب میں اسی پہ کہہ رہا ہوں, ایک طرف تو حالات یہ ہیں کہ ایران کے صدر یہاں پر تھے تو ایک ٹویٹ کے ذریعے ایک حوالے سے ان کو شرمندہ کیا گیا, دوسری طرف ایران کو کیا مل رہا ہے, تو کیا یہ اوپننگ نہیں ہے کہ ہم ایران سے رابطہ کریں کہ بھائی صاحب ہم آپ کے ساتھ مل کے
हम तो आपको हमेशा कहते रहे कि आप हमारे दोस्त हैं, ईरान इराक के साथ झगड़ा रहा, हम उस टेंशन की फिजा में भी हमने अपने आप को गैर जानिबदार रखा और बहुत सारे मामलात पे हमने बड़ी मुश्किलें फेस की हैं। भाई साहब, हम हमसाए हैं, आपके शिकवे शिकायत होंगे, हमारे होंगे, लेकिन ये बरादर अजीम ये क्या शिकायत लेकर जा रहा है? आपके जो दोस्त हैं इतने, बल्कि जो आपके बड़े दोस्त अच्छे आपके ताल्लुकात, ये क्या बात हुई? ब्रेक की बात कर ली तो ब्रेक लेते ये हैं। हालात हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा।